अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। 10 साल कैद का फैसला सुनाने के बाद जज साहब भागकर कहां गए? इमरान खान ने सहाफियों से क्या गुफ्तगू की और क्या इंकशाफात किए? इसकी मुकम्मल तफसील व्यूअर्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर 10 साल सजा के फैसले में 10 बड़ी गलतियां जिसे पाकिस्तान का मीडिया जो है वो मुकम्मल तौर पर सेंसर कर गया और आपको नहीं बता रहा, इसकी भी निशानदेही करेंगे। और फिर आलमी अदालत ने इस अदालत के फैसले के खिलाफ अपना फैसला सुना दिया है। इसकी मुकम्मल तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर व्यूअर्स आपको बता दें कि अडयाला जेल में सारा दिन जिन सहाफियों ने कवरेज की, एक नामालूम कॉल आती है अडयाला जेल पर हमले की तैयारी से मुतल्लिक, और यह हमलावर कौन था और इस कॉल की सदाकत क्या है, इसका हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर व्यूअर्स आपको यह बता दें कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी, लेडी पुलिस अडयाला जेल पहुंचती है और जज साहब बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ते हैं। और मुनाजरा, मवाजना या मुकाबला, नवाज शरीफ मैदान छोड़कर इस वक्त मफरूर हैं और उनके पास पाकिस्तान की आवाम को देने के लिए क्या है, इस बयानिए का भी जायजा लेंगे जो आज शहबाज शरीफ ने एक टेलीविजन इंटरव्यू में वोट को इज्जत दो के नाम से जारी किया। और अब उन्होंने इस बयानिए की क्या नई डेफिनेशन जो है रखी है और आखिर में बात होगी सहाफियों को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो रिलीफ दिया गया। लेकिन व्यूअर्स सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि खान साहब जब ये सुबह फैसला सुनाया गया 10 साल कैद का, एक सवाल पूछा जाता है इमरान खान से कि खान साहब और शाह महमूद कुरैशी आप मेरी तरफ देखें, आपसे मैं पूछता हूं एक आसान सा सवाल कि साइफर कहां पर है। खान साहब ने उसका जवाब दिया और उसके बाद जज ने 10-10 साल दोनों को सजा सुना दी। खान साहब ये कहते हैं जब ये फैसला सुना दिया गया तो वो अपनी बैरक में चले गए और फिर तोशा खाना के केस की समाअत के लिए उन्हें दोबारा जो है वो अदालत में लाया जाता है, यानी जेल से दोबारा अदालत में आए तो वहां पर उन्होंने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए ये कहा और मुस्कुराते हुए, बहुत ही रिलैक्स थे और कोई भी उनके चेहरे पर परेशानी के असरात नहीं थे, मुस्कुरा रहे थे और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के ऊपर मुस्कुरा रहे थे। और उन्होंने मुस्कुराते हुए क्या कहा कि पता ये चला कि अबुल हसनात जुल्कुनैन साहब जो हैं उन्होंने इधर से सजा सुनाई और उधर से वो भाग कर चले गए और जिस स्पीड से वो भाग रहे थे ऐसा लग रहा था खान साहब के बकौल कि ये 100 मीटर की रेस में अगर भागता तो शायद ओलंपिक्स में कोई गोल्ड मेडल पाकिस्तान के नाम कर लेता। और फिर इसके ऊपर जो सहाफ़ी वहां पर बैठे हुए थे उन्होंने मुस्कुराना शुरू कर दिया। और फिर ये एक उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है और जिस तरह से वो हालात के साथ डट कर मुकाबला कर रहे हैं, ये भी कुछ लोगों को तकलीफ में मुब्तला कर रहा है कि यार ये कैसा बंदा है, ये ना टूटता है, ना गिरता है, ना मानता है, ना समझता है, सिर्फ अपनी बात जो है उसने, जिसको उसने पकड़ के रखा हुआ है कि मैं इस कौम की जो आज़ादी है इसके लिए अपनी आज़ादी को कुर्बान कर दूंगा। और ये बात हमारी मानता क्यों नहीं है? व्यूअर्स आपको बता दें कि नून लीग के हलकों के अंदर आज जिन लोगों से मेरी बात हुई वो थोड़े थोड़े परेशान हैं और वो ये कहते हैं कि इस फैसले की टाइमिंग बड़ी गलत है और इसका सारे का सारा फायदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेगा। अब आप तज्जियों के अंदर पाकिस्तान में जितने भी इस वक्त बीरबल बैठे हैं, अरस्तु बैठे हैं, अगर आप उनकी गुफ्तगू सुने ना और जिनका ताल्लुक नवाज शरीफ साहब के कबीले से है, वो भी आपको कहते हुए नजर आएंगे कि जिस तरह जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया तो उस वक्त एक हमदर्दी का वोट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पड़ा और पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया गया, डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज की बात की गई। और आज हमने ये नारा भी लगाया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो खान साहब के जो बयानात आ रहे हैं उनमें भी ये बात कही गई कि आपने वोट डालना है और हमने ये कहा इस प्लेटफॉर्म पर कि वोट इज द बेस्ट रिवेंज। अब इस बात को लेकर नून लीग के हल्के जो हैं वो परेशान हैं कि यार सारी हमदर्दी जो थी वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में चली गई। हमने रियासत को इस्तेमाल किया, हमने कानून को इस्तेमाल किया, हमने पुलिस को इस्तेमाल किया, हमने इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल किया, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक जो है वो नहीं टूट सका और इसको तोड़ने के लिए लोगों पर मुकदमे किए गए, लोगों को उठाया गया, उनके बच्चों के सामने जो है उनकी तजलील की गई, पार्टी को तोड़ा गया, लोगों की वफादारियां तब्दील करवाई गई, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई। लेकिन इसके बावजूद क्या हुआ? इमरान खान जेल में मुस्कुराकर कहता है कि इंशाअल्लाह
हम इस केस को जीतेंगे और हम हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाजा खटखटाएंगे, क्योंकि एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि शायद इमरान खान जो है वो एहतजाज की कॉल दें और लोगों को कहें कि बाहर निकलो, और फिर उसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो है मुकदमात जो हैं वो बनाए जाएं। इसीलिए नून लीग के हलकों में अब ये तशवीश जो है बहुत ज़्यादा हो गई। वो आपको प्रोग्राम्स में बैठकर ये कहते हुए तो नजर आएंगे कि जनाब देखें, ये जो तहरीक इंसाफ चाहती थी वो हो गया। अरे आप लोगों ने ये करवाया, आप लोगों के तकाजे थे कि जब तक तुम पलड़ा जो है वो बराबर नहीं करोगे बात आगे नहीं बढ़ेगी। अब पलड़े तुम बराबर करवा लो। और पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ के साथ जो अवाम खड़ी है, पहले वो समझते थी अवाम कि एक जमात को इलेक्शन कैंपेन नहीं करने दी जाती, उसके लोगों को उठा लिया गया, बल्ले का निशान ले लिया गया। स्क्रिप्ट राइटर्स ना शायद ये गलती कर बैठे हैं, और ये आवाज है नून लीग की जो अंदर से आ रही है कि हमसे बड़ी गलती हो गई और अब हम हुकूमत पे आ भी जाएं तो शायद अब ये हुकूमत जो है वो ज्यादा देर नहीं चलेगी। व्यूअर्स, आपको बता दें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार बहुत ही अहमियत का हामिल हो चुका। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खुलकर इस फैसले के ऊपर तनकीद करनी चाहिए थी, लेकिन तनकीद नहीं हुई। और आज भी ये कहते हुए आपको नजर आएंगे कि बल्ला वापस नहीं आएगा, इमरान खान मुकाबले से बाहर हो गया, लिहाजा वोट मत जाया करो, ये वोट हमें दे दो और फिर देखो कि हम पाकिस्तान में किस तब्दीली को लेकर आएंगे। याद रखिएगा कि आपका वोट इस मुल्क की तकदीर बदलेगा। आपके वोट से पाकिस्तान के अंदर हालात बदलेंगे और आपने अपने वोट को सोच समझकर इस्तेमाल करना है। यह ना हो कि आप इस्तेमाल करते करते अपने वोट को किसी ऐसे शख्स को दे दें जो आपको इस्तेमाल कर ले और फिर हम 4 साल 5 साल के लिए ऐसी हुकूमत देखें और शायद कुछ बरसों के लिए ऐसी हुकूमत देखें जिससे पाकिस्तान जो है वो और पीछे चला जाए। व्यूअर्स, आपको बता दें, खान साहब जेल के अंदर मुस्कुराते हुए सहाफियों से मुखातिब होते हैं और उन्होंने फिर यह भी कहा कि यार अगर मैं चाहूं ना तो मैं साइफर किसने चोरी किया, मेरे एडीसी समेत मैं 3 लोगों पर मुझे शक है, क्योंकि शक है इसलिए मैं नाम नहीं लूंगा। और फिर इसमें डोनाल्ड लू क्या कह रहा था कि वज़ीर आज़म को हटाओ, उसने कहा कि वज़ीर आज़म को हटाओ, इसमें सबूत की क्या जरूरत है। आपको बता दें कि अगर पाकिस्तान के अंदर जुडिशल कमीशन उस वक्त बन जाता और इमरान खान जलसे में लहराने से पहले अगर जुडिशल कमीशन बना देते तो शायद हालात जो हैं वो इस नहज तक ना जाते। लेकिन याद रखिएगा, जो साजिश हुई इसकी कीमत इमरान खान को अपनी आज़ादी को सल्ब करके अपने आप को कैद करवा के अपने खिलाफ मुकदमा बनाकर अदा करना पड़ी है। लेकिन यहीं से रास्ता निकलेगा, यहीं से उम्मीद की किरण जो है वो जागेगी और पाकिस्तान में अब जो ताकतें जिस तरह से निज़ाम को कंट्रोल करती रही, शायद उनको भी अपने अब स्क्रिप्ट को बदलना पड़ेगा, क्योंकि लग ऐसा रहा है कि हम दायरों में घूम रहे हैं और आज भी यही कुछ हो रहा है। खान साहब ने फिर ये भी कहा, जो मुश्किल में खड़ा रहता है वही असल वफादार होता है। उनका इशारा शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ था, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब को सब ने हैरान, अगर मैं कहूँ कि सब हैरान हो गए तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। मुझे 2 लोगों ने बहुत ज़्यादा हैरान किया, एक शाह महमूद कुरैशी साहब थे और दूसरे आपके परवेज़ इलाही साहब थे। और इन दोनों को क्रेडिट जो है वो खान साहब ने भी दिया और उन्हें खराज तहसीन पेश किया कि वफादार ऐसे होते हैं जो मुश्किल वक्त में मेरे साथ खड़े हुए, दिलदार ऐसे होते हैं जो मेरे साथ जो है सज़ा काट रहे हैं। और फिर शेख रशीद साहब जो हैं वो अपने बिस्तर से बाहर नहीं निकलते। अच्छा, ये 2 शख्सियात ने खान साहब को भी हैरान किया होगा और पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को मेरे समेत भी हैरान किया। लेकिन व्यूअर्स, जो शाह महमूद कुरैशी का बयान है, अगर आपकी नज़र से गुजरा हो, नहीं तो मैं आपको बता देता हूं कि मैं किसी की डार्लिंग बन सकता था लेकिन वफादारी को मैंने तरजीह दी और आज मुझे उसी वफादारी की सज़ा जो है वो दी जा रही है। एक चीज़ जिसका जिक्र इमरान खान की तरफ से किया गया जेल के अंदर कि मिठाइयाँ तकसीम होती हैं, इधर से जनरल फैज़ हमीद को हटा दिया जाता है और ये मिठाइयाँ इसलिए तकसीम की गई कि अब हम जिसका नाम अदालतों के बाहर लेते थे अब हम दोबारा से खुलकर उसका नाम लेंगे, क्योंकि आर्मी चीफ की सपोर्ट हमारे साथ। और फिर व्यूअर्स, क्या हुआ, नवाज शरीफ की डील एक्सटेंशन का आर्मी चीफ का जो मामला है वो हमने उसकी तमाम एपिसोड्स लंदन में देखी और किस तरह से लोग आते रहे और क्या कुछ करते रहे। अब बात कर लेते हैं जो 10 गलतियां जज साहब की इस 10 साला सजा के फैसले के अंदर। नंबर 1, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 बार ट्रायल कलअदम करार दिया, आपको याद होगा, और 2 बार कहा गया कि नहीं दोबारा से करो।
फिर दूसरी चीज, साइफर केस में सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को मासूम करार दिया। ये अल्फाज हैं अतर मनीला साहब के कि इमरान खान मासूम है। अच्छा, बाज लोग इसकी डेफिनेशन ये करते हैं कि जब तक जुर्म साबित नहीं होता ना तो मुल्जिम मासूम ही होता है। फिर वहां पर वो लोग जो ये समझते हैं उनके लिए मैं एक दलील दे देता हूं कि FIA सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने ये साबित नहीं कर सकी थी कि खान साहब ने साइफर का गलत इस्तेमाल किया, और फिर उसकी सजा भी जो है ना वो 2 साल है। यानी मिस इन्फॉर्मेशन किसी को देना, रॉन्ग डूइंग्स उसमें लिखा गया, तो मिस इन्फॉर्मेशन क्या थी, सजा 2 साल थी। लेकिन यहां पर 10 साल सजा क्यों दी गई, ये वो सवाल है जिसका जवाब हमारे पास जो है वो उस वक्त होगा जब डिटेल्ड फैसला इमरान खान के इस 10 साल सजा का जो है वो सामने आएगा, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी शिद्दत से इंतजार कर रही है। कौम भी ये जानना चाहती है कि किन निकात के ऊपर ये फैसला जो है वो सुनाया गया। फिर अगली जो चीज है कि साइफर केस में आम अवाम को अंदर जाने की इजाजत जो है वो नहीं दी गई। और आप लोग बात करते हैं कि जनाब देखें, और आपने अगर सारा दिन देखा हो ना तो पाकिस्तान के अंदर ना एक रेस लगी हुई थी। बात इमरान खान की सजा की है, वो घसीट कर नवाज शरीफ साहब को लेकर आते हैं और वो क्या कहते हैं कि देखो जी, नवाज शरीफ साहब के साथ भी तो यही हुआ। नवाज शरीफ साहब के साथ हमने इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर एक बार नहीं 1000 बार कहा, और आज फिर ये कहते हैं कि नवाज शरीफ को सजा गलत मिली, लेकिन बेटे से पैसे लेने वाली सजा गलत जरूर थी। लेकिन सवाल आज भी वहीं पर खड़ा है कि बताओ कि रसीदें कहां पर हैं, बताओ पाकिस्तान की आवाम को कि लंदन की जो जदादें बनाई गई ये किसकी थी। हसन नवाज क्या कहता रहा, हुसैन नवाज ने क्या कहा, मरियम बेनिफिशरी थी। आज भी कौम इंतजार कर रही है कि नहीं कर रही, लेकिन वो घसीट कर बार बार ले आते हैं कि देखें जी, एक जज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का, उससे मॉनिटरिंग जज लगा दिया गया, जो गलत किया गया। ट्रायल नीचे से शुरू होना चाहिए था, ऊपर से शुरू हुआ, यह भी गलत था। लेकिन आप किस तरह से इसका कंपैरिजन कर सकते हैं उस गलती के साथ जो जज ने की, और ये एक गलती नहीं है बल्कि ये 10 गलतियां हैं। और आप ये भी देखिएगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है किस तरह से इस फैसले को उड़ाती है, और फिर इन गलतियों की क्या निशानदही होगी वहां पर भी। आपको व्यूअर्स ये बता दें कि अगला नुक्ता जो इस एक गलती है जज साहब की कि साइफर केस में जज अबुल अस्ताफ ने इमरान खान के वकला से हक़े जरा छीन लिया। दुनिया की ना किसी अदालत में मुल्जिम से उसका हक़ दिफा जो है वो नहीं छीना जाता, लेकिन यहां पर इमरान खान के वकला को प्रोसिक्यूशन का जो एक असिस्टेंट था उसको डिफेंस काउंसिल नामजद कर देता है, जिन्होंने एक सवाल करके 30 के करीब गवाहों से एक ही दिन में जरा जो मुकम्मल कर ली। आपने दुनिया में कहीं ऐसा होते हुए देखा होगा? शायद ऐसा तो जो वक्त के बहुत बड़े बड़े जो यजीद गुजरे, शायद उनके दरबारों में भी ऐसे फैसले ना होते हों जो आज हमने पाकिस्तान की एक अदालत के फैसले, अदालत के जानिब से एक फैसले की शक्ल में देखा। वहाँ पर भी कभी ना किसी से कुछ पूछ लिया जाता होगा, लेकिन यहाँ पर हक़ दिफा ख़त्म किया गया और इमरान खान को पाबंद सलासल 10 साल के लिए कर दिया गया। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि साइफर केस में हक़ जरा इसलिए छीना गया क्योंकि इमरान खान के वकला गैर हाजिर रहे, मगर प्रोसिक्यूशन जब गैर हाजिर होते हैं तो उस वक्त अदालत हरकत में क्यों नहीं आती, तब ये बातें क्यों नहीं कही गई थी? फिर तो होना तो ये चाहिए था ना कि अगर प्रोसिक्यूशन नहीं आ रही थी तो अब आप उसको भी ये सजा देते कि ऐसा करें कि इमरान खान के वकला जो हैं वो आज से प्रोसिक्यूशन का काम करेंगे, लेकिन आपने ये नहीं किया। और फिर मैंने शायद ये बात आपसे पहले कही किसी वीडियो में या नहीं, लेकिन बताया ही जाता है कि अलीमा खान ने जब प्रोसिक्यूशन को फ़ोन किया, जो वकील नामजद किया गया था प्रोसिक्यूशन की तरफ से कि हमें आपसे मिलना है, तो उसने आगे से कहा जी कि मुझे आपसे नहीं मिलना, और मुझे आपसे क्यों मिलना है और आपको मुझसे क्यों मिलना है, हम तो ये एक फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं। हमें कहा गया कि आप खड़े हो जाएं तो हम खड़े हो गए, तो हम आपसे नहीं मिलेंगे। जब आप किसी से मिलते नहीं हैं, वकील सफाई अगर मिलेगा नहीं, तो फिर ये केस आगे कैसे चलेगा? व्यूअर्स, इस केस में सिर्फ इमरान खान के हतमी बयान रिकॉर्ड करने के बाद जो है फैसला सुना दिया जाता है। शाह महमूद कुरैशी का फैसला नहीं सुनाया गया। ये भी नुक्ता बड़ी अदालत में जो है वो जरूर उठाया जाएगा। और फिर साइफर केस की समाअत रात के अंधेरे में चलाई जाती है, दिन के उजाले में इन्हें शायद डर लगता था, और असल चीज जो साइफर था इसका मतन मद्देनजर नहीं रखा गया, इसे देखे बगैर सजा सुनाई गई। साइफर कभी गुम हुआ ही नहीं, बल्कि उसके मिनट्स जो हैं वो गुम हुए, और फिर जज ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के स्टाफ से तफ्तीश करने की बजाय इमरान खान को सजा जो है वो सुनाई। बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये जो मिनट्स की बात आप कर रहे हैं, असल में ये वो प्राइम मिनिस्टर हाउस की कॉपी थी
جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ گم ہو گئی۔ ویورز، اعظم خان نے کہا کہ ان سے جو بیان تھا وہ جلدی میں لیا گیا، اور اب ان تمام نکات کو جو ہے نا وہ اگلی جو اپیل ہوگی اس میں اٹھا کر رکھا جائے گا، دیکھا جائے گا اور پرکھا جائے گا، اور پھر کوئی فیصلہ جو ہے وہ سنایا جائے گا۔ اب ایک ایسا جج جس کا ٹرائل 2 بار کالعدم قرار دے دیا گیا، وہ کیسے اس کیس میں اپنا کنٹینیو کر سکتا تھا، اس نقطے کو بھی اٹھایا جائے گا۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں کہ عالمی میڈیا یعنی عالمی عدالت، میں نے عالمی عدالت کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ دنیا نا جی آپ کو اب جج کر رہی ہے، آپ کے فیصلوں کو جج کر رہی ہے، اور آپ کس قسم کے فیصلے سناتے ہیں۔ عالمی میڈیا نے اس کیس کو کیسے دیکھا؟ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں جی اکانومسٹ کی۔ مرتضی سولنگی صاحب کو چھیڑنے کے لیے انہوں نے ایک بار پھر عمران خان کے ہاتھ سے جو لکھا گیا آرٹیکل تھا اس کو ٹویٹ کیا ایکس کے اوپر، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اب تک 10 لاکھ کے قریب جو ہیں ویوز اس آرٹیکل کے آ چکے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ پاکستانی میڈیا کا یہ جو دوہرا چہرہ ہے، کیا تھا، پورا دن خاموش یہ میڈیا رہتا ہے، اور سائفر پر کسی نے کوئی بات نہیں کی، اور سائفر کیس پر کچھ چینلز نے صرف اس حد تک بات کی کہ وزیراعظم کو نکالا گیا، اس میں عمران خان کی تصویر لگائی نہیں گئی، بلکہ جو پاکستان تحریک انصاف کا لوگو تھا وہ چلتا رہا۔ لیکن عالمی میڈیا نے بھرپور طریقے سے جی اس کی کوریج کی، اور پاکستان میں تو کمپیریزن کرتے رہے، نواز شریف کے ساتھ بھی دیکھیں جی یہی کچھ ہوا، اور حساب برابر کرنے کا مجھے تو ایک تاثر ملا پاکستان کی میڈیا کی طرف سے۔ ویورز، بی بی سی نے عمران خان کے وکیل سلمان صفدر سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو صرف 1 ہفتہ پہلے سزا سنائی گئی، انہوں نے سب کچھ وٹنس کیا، عمران خان کو بہت برے حالات میں رکھا گیا، اور جس طرح سے سنائی گئی وہ انتہائی مضحکہ خیز ہے۔ اور بی بی سی نے ہارڈ ٹاک نے بھی عمران خان کا ایک کلپ شیئر کیا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں کس طرح ان کی جماعت کو کرش کرنے کے لیے پوری ایک حکمت عملی سے کام کیا جا رہا ہے۔ فوربس نے لکھا کہ عمران خان کو انتخابات سے کچھ ہی دن پہلے سزا جو ہے وہ سنائی گئی، اس کے باوجود کہ عمران خان اس الیکشن میں بڑے کھلاڑی کے طور پر سامنے آ سکتے تھے۔ یعنی دنیا کہہ رہی ہے کہ جناب آپ، چونکہ عمران خان جیت رہا تھا، سرویز یہ بتا رہے ہیں اس کی مقبولیت کا گراف جو ہے وہ پوری دنیا میں اس وقت نظر آ رہا ہے، تو اس لیے آپ نے عمران خان کو الگ کر دیا۔ الجزیرہ نے زلفی بخاری کو کوٹ کرتے ہوئے لکھا کہ عمران خان کا ٹرائل غیر قانونی طور پر چلایا گیا اور انہیں 10 سال کی سزا سنا دی گئی۔ پھر ٹائمز نے یہ لکھا کہ عمران خان کو سزا سنائی گئی، اور انہوں نے لکھا کہ پاکستان میں کام کرنے والے اداروں کے مطابق اب پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن کے امکانات بہت کم رہ گئے۔ آپ نے لگ بھگ 50 ارب کے قریب پاکستان کے الیکشن پر پیسہ خرچ کر دیا، وہ پیسہ کسی غریب کے لیے کوئی بستی بنا دیتے، پاکستان کی معیشت کو آپ دان کر دیتے تو شاید حالات بہتر ہوتے۔ لیکن اب یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کا جو ہم ڈھنڈورا بار بار پیٹ رہے ہیں، اب پاکستان کی عوام جو ہے کم از کم ان الیکشن کو بھول جائے۔ بلومبرگ نے لکھا کہ عمران خان کو الیکشن لڑنے سے روک دیا گیا، اس کے ساتھ ہی ان پر 170 کے قریب کیسز بھی چلائے جا رہے ہیں، اور اس کیس میں 10 سال کی سزا سنا دی گئی۔ ڈی ڈبلیو نے بھی زلفی بخاری سے بات کی۔ ڈی ڈبلیو نے لکھا کہ صرف کچھ دن الیکشن سے پہلے عمران خان کو سزا سنائی گئی۔ عمران خان کو پہلے بھی 3 سال قید کی سزا سنائی گئی، جو کہ ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دے دی۔ اور میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ اڈیالہ جیل پر حملے کی بات جو کی جا رہی ہے، اسلام آباد کے کچھ صحافی ہیں، ان کے مطابق اڈیالہ جیل پر مبینہ طور پر ممکنہ دہشت گردی کا خطرہ ہے۔ اس سے پہلے بھی تھریٹ الرٹس جو ہیں وہ جاری کیے جا چکے ہیں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے اڈیالہ جیل سے کچھ دور ایک اسی طرح کی کوئی ڈیوائس ملی تھی جسے نکارہ بنایا گیا، اور پھر اس کے بعد کہا ہی جاتا ہے کہ جج صاحب نے وہاں سے گزرنا تھا، یا شاید وہ گزر چکے تھے۔ اور اب یہ بتایا جاتا ہے کہ دہشت گردی کا خطرہ ہے، خدشہ ہے کہ جیل انتظامیہ کہتی ہے جی کہ انہیں ایک نامعلوم نمبر سے دھمکی امیز کال موصول ہوئی، اور نامعلوم کال کی جانب سے اڈیالہ جیل پر آئندہ 3 روز میں حملے کی دھمکی جو ہے وہ دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ جی حفاظت میں رکھے ہمارے ملک پاکستان کو، اور اس قسم کے حملے جو ہیں اوبویسلی دشمن گھات لگا کر بیٹھا ہوتا ہے۔ ہم اپنی گیم آف تھرونز جو ہے وہ ہم نے آن کی ہوئی ہے، لیکن دشمن جو ہے اس قسم کے واقعات سے ضرور فائدہ اٹھاتا ہے۔ اب ایران کے اندر جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے، کس طرح بڑی بے رحمی کے ساتھ 9 پاکستانیوں کو شہید کر دیا گیا۔ مزدوری کرنے کے لیے یہ لوگ کئی برس سے وہاں پر موجود تھے، اور بڑی جنگ کے اندر، ہاتھیوں کی جنگ کے اندر ان 9 معصوم پاکستانیوں کا کیا قصور تھا جنہیں شہید کر دیا گیا۔ اب خبر یہ بھی آئی ہے، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ فضل الرحمان کی گاڑی پر حملے کی خبر بھی آئی، اس سے پہلے
کچھ چیک پوسٹ کے اوپر بھی حملہ ہوا، اور یہ دہشت گردی کی جو ہمارے بارڈرز ہے وہاں پر آپ کو اس قسم کی سرگرمیاں نظر آ رہی ہیں، دشمن فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اور پھر اب کیا ہوا ہے جی کہ بلوچستان کے شہر سبی میں پاکستان تحریک انصاف کی ریلی میں دھماکہ ہوا، 4 افراد جی جاں بحق ہوئے ہیں، اور ڈپٹی کمشنر کے مطابق سبی کے جناح روڈ پر دھماکہ اس وقت ہوا جب پاکستان تحریک انصاف کی انتخابی ریلی شہر سے گزر رہی تھی۔ ڈپٹی کمشنر سبی نے بتایا کہ ریلی میں دھماکے سے 4 افراد جو ہے وہ جاں بحق اور 5 زخمی ہوئے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کو ہی صرف ٹارگٹ اس کے اندر جو ہے ہمیں لوگ کچھ تقریب کا عناصر جو ہیں وہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ویورز، میں اب آپ کے سامنے جو بشرا بی بی کی گرفتاری کا معاملہ یہ بھی میں رکھ دیتا ہوں، اور پھر لیڈی پولیس اڈیالہ جیل جو ہے وہ پہنچتی ہے، لیکن جج صاحب بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں جو توشہ خانہ کیس کا ٹرائل غیر قانونی طور پر شروع ہوا، سماعت ہوتی ہے شروع تو عمران خان کے وکلاء نے حق جرا بحال کرنے کی درخواست دائر کی۔ عمران خان نے خود کہا کہ آپ نے ہمارا حق دفاع ختم کیا، میں گواہوں پر خود جرا کرنا چاہتا تھا، میری گزارش ہے کہ آپ ہمارا حق جرا بحال کریں، لیکن دلائل سننے کے بعد عدالت نے درخواست مسترد کر دی اور وکلاء صفائی نے 342 کا بیان ریکارڈ کرنے کے لیے 2 دن کا وقت مانگ لیا۔ عدالت نے وہ استدعا بھی مسترد کر دی۔ اب دیکھیں ٹائمنگ اس کی ذرا چیک کریں کہ ایک عدالت نے حق دفاع ختم کیا تو دوسری عدالت نے بھی حق دفاع ختم کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسکرپٹ رائٹر کوئی ایک ہے، اور وہ جو اسٹریٹجی تھی نا کہ ادھر بھی ختم کرو ادھر بھی ختم کرو، چونکہ یہ کیسے ممکن ہے کہ 2 جج صاحبان اگر ایک طرف آپ کے وکیل پیش نہیں ہو رہے تو دوسری طرف آپ حق دفاع کس طرح ختم کر سکتے ہیں؟ اب ویورز آپ کو بتا دیں کہ عدالت نے بشرا بی بی کا 342 کا بیان قلمبند کیا، انہیں 25 سوالوں پر مشتمل سوال نامہ دیا گیا، اور اس کے جیل میں توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت کے دوران جو احتساب عدالت کے جج ہیں محمد بشیر صاحب، ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے، پھر انہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا، اور پھر عینی شاہدین یہ بتاتے ہیں کہ محمد بشیر بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے، اور اس کے بعد انہیں اڈیالہ جیل کے ہی ہسپتال جو ہے وہ لے جایا گیا۔ جج محمد بشیر صاحب نے اس سے پہلے بھی وہ بیمار ہو چکے ہیں، اور انہوں نے مارچ میں ان کی ریٹائرمنٹ ہے، تو انہوں نے کہا تھا جی کہ مجھے آپ چھٹی دے دیں، لیکن وزارت قانون نے اس درخواست کو قبول نہیں کیا، اور پھر اب وہ ٹھیک ہیں یہ کہا گیا۔ لیکن ویورز، بشرا بی بی کی گرفتاری، میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں جی کہ لیڈی پولیس کی گاڑیاں جو ہیں وہ ہنگامی طور پر اڈیالہ جیل پہنچتی ہیں، کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ ترازو کے پلڑے آپ نے برابر کرنے ہیں۔ مریم کو بھی سزا ہوئی، اور جس طرح سے سزا مریم کو دی گئی تھی ویسے ہی بشرا بی بی کو بھی سزا دی جائے، گرفتار کیا جائے، اور وہی سلوک ان کے ساتھ کیا جائے، تب جا کر جو پلڑے ہیں ترازو کے وہ برابر ہوں گے۔ میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دیتا ہوں، جو غیر رسمی گفتگو ہوئی ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سائفر کیس میں قانون کی دھجیاں اڑائی گئی، ہمیں دفاع میں اپنے وکیل کرنے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جاتی، اور پھر 342 کا انہوں نے جو ہے وہ حوالہ بھی دیا، اور پھر سائفر کیس میں جس بھونڈے طریقے سے فیصلہ دیا گیا ہے اس کا اندازہ ہمیں تھا، اور یہ معلوم تھا کہ یہ میچ فکس ہے۔ میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں بھی ایک تہلکہ خیز اپنا یعنی کیس لڑوں گا، اور پھر جو انہوں نے یہ بات کی نا کہ میں ایک تہلکہ خیز بیان دوں گا، اب اوبیسلی اس کے اندر وہ تمام لوگ شامل ہوں گے جو شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ ڈیل کرنا چاہتے تھے اور وہ نہیں کر پائے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں اس نوعیت کا سیاسی کیس نہیں دیکھا۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا بھی کیس تھا جو فیصلہ اس وقت ہوا، اور یہ فیصلہ اس سے 2 قدم آگے چل کر دیا گیا ہے۔ اب اس فیصلے کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ چیلنج کرنے جا رہی ہے، اور پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ عدالت اس کے اندر اس عجلت کا کوئی نتیجہ نکالتی ہے، کیونکہ جو آئینی ماہرین ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب بہت ساری ایسی ایگزامپلز موجود ہیں جس میں ہائر جوڈیشری نے یہاں تک کہا کہ پورے کا پورا ٹرائل جو ہے جو بھی لوور کورٹ میں ہو رہا ہوتا ہے یا اسپیشل کورٹ میں ہوتا ہے، یہاں پہ اسپیشل کورٹ میں ہو رہا تھا، تو اسے دوبارہ کرنے کا حکم جو ہے وہ دیا گیا۔ تو اب عین ممکن ہے کہ یا تو پھر اس حد تک کہا جائے کہ آپ اپنا وکیل کریں اور حق دفاع جو ہے وہ آپ کا ختم نہیں ہوگا، اور پھر اس کے بعد وہیں سے کارروائی شروع ہو، جس کے مجھے چانسز جو ہیں وہ زیادہ لگ رہے ہیں۔ لیکن میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ پروسیجرز کے اوپر مت جائیے گا، کیونکہ وہ پروسیجرز ٹھیک کر لیں گے اور پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ نے اس سزا کو ختم کروانا ہے، اور اس سزا کے اندر جو نقائص ہیں، سکم ہیں،
ان کی نشاندہی کر کے اس کو اڑوائیں. یہ نہ کہیں جی کہ پروسیجر فالو نہیں کیا گیا تو پروسیجر وہ کہیں گے جی کہ ٹھیک ہے دوبارہ کر لیتے ہیں, اور سزا وہیں کی وہیں عمران خان کی سٹینڈ کرے گی. یہ ایک غلطی ہو سکتی ہے, تو اس کا پاکستان تحریک انصاف کے وکلا نے خاص خیال جو ہے وہ رکھنا ہے. میں آپ کو نا جاتے جاتے, کیونکہ میرا بالکل بھی دل نہیں کر رہا میں پاکستان کی سیاست کے اوپر اب بات کروں, اس کی ایک بنیادی سی وجہ ہے. میں حالات سے نہ ہی کوئی ڈسہارٹ ہوا ہوں, کیونکہ انسان کو مایوسی جو ہے وہ ایک کفر ہے اور مایوسی کی طرف نہیں جانا چاہیے. لیکن میں آپ کو بات بتاؤں, چونکہ اگلی خبر تھی نواز شریف کے مناظرے اور موازنے اور مقابلے کی. یہ لوگ نا ان کے پلے اب کچھ نہیں رہا, یہ صرف خاندان کی جو ایک فرینچائز ہے نا اسے بچانے کے لیے لگے ہوئے ہیں. اتنے دن گزر گئے, ان کے منشور کے اندر کیا تھا؟ پاکستان کی قوم کو کچھ مل سکا؟ یہ منشور بھائی آتے ہیں, منشور چلے جاتے ہیں, لکھے جاتے ہیں, اڑائے جاتے ہیں. جب یہ حکومت میں آ جائیں گے نا پھر یہ کہیں گے کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا. اب یہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں حکومت نہیں بنانے دی جا رہی, پیپلز پارٹی کا یہ بیانیہ. پھر یہ کہیں گے کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا, ہماری حکومت کو کچھ قوتوں نے گرا دیا. پھر کون لوگ ہوں گے؟ یہ جاوید لطیف جیسے, رانا ثناءاللہ جیسے. کیا کبھی کسی نے امیجن کیا کہ یہ ہمارے ملک کی نمائندگی کرتے ہیں, ہمارے حلقوں کی نمائندگی کرتے ہیں, ہمارے مستقبل کی یہ ضمانت آپ کو دیتے ہوئے نظر آئیں گے؟ پاکستان کی عوام جاگ جاؤ, اب ہوش کے ناخن لینے کا وقت آ گیا ہے. ووٹ کی طاقت حالات کو تو بدلتی ہے, لیکن کس کو آپ ووٹ دیں گے یہ ایک بنیادی فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے, یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. میں آپ کو آخر میں یہ خبر دے دوں کہ ریلیف ایک ملا ہے جی صحافیوں کو, لیکن اس میں بھی مجھے لگا یہ ہے, جو مجھے فرسٹ امپریشن ملا, کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم 8 فروری کے بعد یہ جو نوٹسز ہیں اس کے اوپر دوبارہ سے ایک سماعت ہم رکھ لیتے ہیں, اور یہ معاملہ جو ہے مین وائل نوٹسز کا اس کو یہیں پہ روک لیتے ہیں. مجھے لگ یہ رہا ہے کہ یہ ایک طریقہ تھا وہ تمام صحافی جو عدالتی فیصلوں پر گفتگو کرتے ہیں ان کی زبان بندی کے لیے, کہ معاملہ سپریم کورٹ پاکستان میں ہے, اور پھر جب حکومت بنے گی یا پھر حکومت الیکشن ہو جائے گا تو پھر ہم دیکھیں گے کہ ہم نے ان لوگوں کے ساتھ کس قسم کا سلوک جو ہے وہ کرنا ہے. اور یہ ایک طریقہ کار تھا لوگوں کی زبان بندی کے حوالے سے. ویورز اپنا خیال رکھیے گا اور پاکستان کے لیے دعا کریں. اور یہ شو تھا آج کا ہمارا, اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا. الیکشن کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی سجیشنز ہوں, کیونکہ میں نے کچھ چیزیں پلان کی ہوئی ہیں, وی ول بی لائیو تھرو آؤٹ دا ڈے. امپورٹنٹ الیکشنز جو ہیں وہ آپ گاہے بگاہے ہم آپ کو رپورٹ کریں گے, لیکن اگر اس کے علاوہ آپ کی کوئی سجیشن ہے تو وہ ضرور دیجیے گا, اور اس کو ہم ضرور پروگرام میں اسی طرح پروگرام ہم الیکشن ڈے کا ترتیب کر لیں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.